अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सच का विद काशिफ म्यू के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे, एक तो जो उस्मान डार ने इंकिशाफात किए हैं हैरान कुन, नए तो नहीं हैं लेकिन हैरान कुन है। और इस इंकिशाफात के क्या क्या असरात होंगे और कौन इसमें ज़्यादा मुतासिर होता है इन इंकिशाफात से नज़र आता है। और उसके अलावा दोस्तों आज एक ख़बर आई है कि बैंक्स के हवाले से कि 5 लाख तक रकम रखना ठीक है, उससे ज़्यादा अगर हो तो वो महफूज नहीं है। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे कि इसमें क्या हकीकत है और क्या फसाना है। तो दोस्तों बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है वो वीडियो को लाइक भी कर दें और इसको आगे भी शेयर करें, ताकि जो है ना मज़ीद लोग भी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकें, इस फैमिली का हिस्सा बन सकें। तो अब दोस्तों बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो आज काफ़ी एक तवील रुपोशी के बाद इमरान जो है उस्मान डार आज सामने आया कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में, और उसने पूरी कहानी खोल दी। और तमाम जो वो राज से सरबस्ता राज जो कहते हैं ना कि दफन थे सीनों में और छुपे हुए थे वो पोशीदा हकाइक, आज उसने वो सब बयान कर दिए कि कैसे बनी गाला में और जमान पार्क में ये मनसूबा बंदी होती थी, किस किस तरह से लोगों की ड्यूटियां लगाई जाती थी, और इमरान खान खुद भी उसमें मुलविस था। तो लेकिन उसके अंदर दोस्तों उसने दो बातें बहुत ख़ास कही हैं जो बहुत अहम भी हैं उसमें। एक तो उसने कहा कि इसके अंदर इमरान खान के राब्ते थे अंदर, यानी फ़ौज के अंदर भी इमरान खान के राब्ते थे और वहाँ से भी उसको पैगाम मिलता था कि क्या करो और कब करो। दूसरा उसने आर्मी चीफ के हवाले से बताया कि वो धरने के मकासद क्या थे और क्यों हुआ और क्या क्या उसमें उसके एजेंडा क्या था उसका। तो दोस्तों इंटरव्यू तो आप सुन ही चुके हैं, और इस पर कुछ लोग ये भी एतराज़ कर रहे हैं कि जी बल्कि असदूर साहब जो सहाफ़ी हैं उन्होंने एक ट्वीट किया है कि जी एक बंदा जो रुपोश था इतने महीनों से वो अचानक किस तरह आके एक प्लेटफॉर्म पे इंटरव्यू दे सकता है। तो पहले मैं असदूर साहब को कहना चाहूँगा कि पहली बात तो ये किसी पर पाबंदी नहीं है कि वो कब आकर और किसको इंटरव्यू दे। दूसरी बात यह है कि ये उस्मान डार एक शरपसंद इंसान था। अगर वो राह रास्त पर आ रहा है, भले वो एजेंसीज की वजह से आ रहा हो या खुद भी आ रहा हो, वैसे ज़्यादा चांसेस तो यही है कि एजेंसीज की वजह से ही आ रहा है, जिन्होंने भी उसकी वो कहते हैं ना सॉफ्टवेयर अपडेट किया है। तो अगर उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है तो अच्छी बात है, मुल्क को इन फितनों से हमने पाक ही करना है। तो अच्छा दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो इसने कहा, उस्मान डार ने कहा कि ये आर्मी चीफ के खिलाफ ये सारी की सारी साजिश थी और इसका निशाना आर्मी चीफ थे। जब पहला लॉन्ग मार्च किया वो जो नवंबर में वो भी, और उसके बाद अब जो मई सान या 9 मई में किया वो भी आर्मी चीफ के ही खिलाफ था कि जब वो नवंबर में उस साजिश को नहीं रुकवा सके, तैनाती को नहीं रुकवा सके जो एक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की होनी थी, तो फिर उन्होंने उसको आर्मी चीफ को हटाने के लिए मई में ये प्लान किया कि अगर मेरी गिरफ्तारी हुई तो हम इस तरह से करेंगे। वो सारे वाक़यात आपके सामने हैं। अब जो असरात होने हैं इसका जो अब जो एक एक इतने दिनों से या इतने महीनों से वो एक हवा था ना कि जी फैज़ हमीद का क्या बनेगा, फैज़ हमीद अरेस्ट है, बल्कि यही असदूर साहब तो बड़ी मुद्दत से ही गलत खबरें और गलत वो अफवाहें उड़ा रहे हैं जी हाउस अरेस्ट हो गया, कभी ये हो गया। तो अब जो है ना फैज़ हमीद के ऊपर मुश्किल वक्त आने वाला है, सही वाला। वो कहते हैं ना कि सितंबर सितमगर, तो फैज़ हमीद के लिए सितंबर जो है सितमगर साबित हुआ, क्योंकि जब पहले तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने सितंबर में उसका नोटिस लिया, वो जो था फैज़ाबाद धरना केस वाला जिसे फैज़ हमीद बेफैज़ होगा, और अब ये आज जो है ना 4 अक्टूबर को इसने उस्मान डार ने भी जो कहा है कि जी फ़ौज के अंदर से थे, तो फ़ौज के अंदर से तो यकीनन थे, तभी तो जो कोर कमांडर लाहौर थे जिन्होंने बिला रोक टोक उनको मुजाहिरीन को वहाँ तक आने दिया, अपने अंदर घर तक भी आने दिया, और वो आग लगा कर चले गए, और वो खुद भी पिछली सीढ़ियों से और बंदयाल के रिश्तेदारों के साथ मिल के वो वहाँ से निकले।
تو یہ تو ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ فوج کے اندر سے حمایت تھی، اس میں حاضر بھی تھے اور ریٹائر، لیکن اس حمایت کے یا اس پیغام رسانی کا جو روح رواں تھے وہ کون تھے؟ وہ کوئی اور نہیں، ہم سب کے پیارے فیض حمید صاحب ہی تھے، اور اب ان کے اوپر مشکل وقت آنے والا ہے۔ ایک تو چیف جسٹس نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا ہوا ہے کہ 26 اکتوبر تک کا انہوں نے ٹائم دیا، اس پر عمل درآمد رپورٹ جمع کروائی جائے، اور جس میں آرمی نے بھی اندیا دیا ہے کہ اس کے حکم پر عمل درآمد ہوگا، اور اب یہ بھی آ گیا ہے۔ تو اب جو ہے نا فیض حمید کے خلاف کارروائی تو سمجھیں کہ 100% یقینی ہے کہ اب فیض حمید نے تو لپیٹے میں آنا ہی آنا ہے۔ پہلے دھرنا کیس میں تو خیر ان کی وہ جو ہونا تھا پینشن وغیرہ بھی اثر پڑے گا، لیکن اس والے معاملے میں گرفتاری بھی ہو سکتی ہے۔ اگر کسی آرمی شخصیت کی یا عسکری شخصیت کی کسی کی گرفتاری ہو سکے گی تو وہ سانحہ 9 مئی میں ہوگی، کیونکہ فوج اپنے ایسے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتی جو ادارے کے خلاف جائیں۔ یہ بھی ایک طرح سے غداری ہی کے زمرے میں آتی ہے کہ جب آپ اپنے ادارے کے خلاف سازش کریں یا ملک کے خلاف سازش کریں۔ ایک اور چیز، ایک تلخ حقیقت بھی میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں حکومتوں کے خلاف تو سازش کرنا آسان ہے، لیکن فوج یا اپنے ادارے کے خلاف سازش کرنا ناممکن ہے اور ناقابل معافی ہے۔ تو فیض حمید نے جب تک حکومتوں کے خلاف سازشیں کی تھی تو اس کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکا، لیکن جب وہ اپنے ادارے کے خلاف سازش میں ملوث نکلا ہے تو اب اس کا بال بیکا بھی ہوگا اور مزید بھی مشکلات اس پر آئیں گی۔ تو اب یہاں آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج کی جو ہے یہ انٹرویو آیا ہے عثمان ڈار کا، عمران خان تو پہلے ہی جیل میں ہے، لیکن فیض حمید اب صحیح رگڑے میں آنے والا ہے اور صحیح مشکل میں آنے والا ہے۔ اور عمران خان پر اس کا کیا اثرات ہے؟ آرمی چیف تو ظاہر ہے بچ گئے، وہ تو ان کی سازش ناکام ہو گئی عمران خان کی۔ عمران خان پر 2 ہی مقدمات سب سے خطرناک ہیں، ایک توشہ خانہ والا، دوسرا سانحہ 9 مئی، اور جو سائفر کیس ہے وہ بھی خطرناک ہے لیکن اس میں سزا کم ہی ہونی ہے، اتنی زیادہ نہیں ہونی، اور باقی جو چھوٹے موٹے مقدمات ہیں ان میں تو ضمانت ہو ہی جانی ہے، لیکن یہ والا یہ توشہ خانہ نیب اور دوسرا یہ والا سانحہ 9 مئی، یہ 2 ایسے کیسز ہیں جن سے عمران خان کی جان خلاصی ہونا ناممکن ہے، اور آج کے انٹرویو کے بعد تو عمران خان کا طویل عرصے تک جیل میں رہنا 100% یقینی ہو گیا ہے۔ اب یہ مقدمہ اپنے پائے تکمیل تک پہنچنے والا ہے، اور ابھی دیکھنا ہے کہ عمران خان کی حوالگی فوجی عدالتوں میں ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ ابھی تک اس حوالے سے تو واضح نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ شاید فوجی عدالتوں کی طرف نہ ہی جائے بات، یہ سویلین عدالتوں میں ہی ہو جائے گا۔ لیکن عمران خان کی مشکلات کا آغاز ہو گیا ہے، مشکلات میں تو پہلے ہی ہیں وہ، لیکن اب طویل عرصے تک جیل میں رہنے کا انتظام بھی ہو گیا ہے۔ اچھا دوستو، آخر پہ میں بات کروں گا وہ جو میں آپ سے بینکوں والی بات کر رہا تھا کہ ایک آج اسٹیٹ بینک کے ڈپٹی گورنر صاحب نے یہ بیان دیا تھا قائمہ کمیٹی میں کہ 5 لاکھ روپے سے جو زیادہ کی رقم ہے وہ بینکوں میں محفوظ نہیں، اگر بینک دیوالیہ ہو جائے تو یہ رقم ڈوب سکتی ہے جو زیادہ ہوگی۔ 5 لاکھ تک کی تو واپسی ملنے کے امکانات ہوتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ کے نہیں ہوتے۔ تو دوستو یہ سب ایک امکان کی بات ہے، اس کو آپ ایسے ہی سمجھیں جس طرح بینک بھی تو قرض دینے والوں پر اعتبار کرتا ہے نا، کہ کسی فیکٹری کو کروڑوں روپے، اربوں روپے، لاکھوں روپے دیتا ہے اور بعد میں قرض نہیں ملتا تو وہ ایک طویل پروسیس میں جاتے ہیں جس میں ان کی کسی کی پراپرٹی پلیج کرتے ہیں یا کچھ بھی اور کرتے ہیں تو بینک واپس دیتے ہیں۔ اس میں صرف معاملہ اتنا سا ہے کہ آپ ایسے بینک میں رقم رکھیں جو اچھی ساکھ کا حامل ہو اور اس کی جو ہے نا کریڈیبلٹی ہو، جو کہ سالوں سے ہیں۔ جب نئے بینک آتے ہیں یا جن کی اتنی ساکھ نہیں ہوتی ان کا ہی دیوالیہ ہونے کے امکانات ہوتے ہیں، ادروائز بینک دیوالیہ نہیں ہوتے۔ تو جو دیوالیہ ہونے والا ہوتا ہے اس کا پھر پہلے ہی پتہ لگ جاتا ہے اور لوگ اس میں سے اپنی رقمیں بھی نکال لیتے ہیں۔ تو پریشانی ہونے والی یا گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے، بینکوں میں رقم آپ کی محفوظ ہے اور بینک میں ہی رکھنا چاہیے، کیونکہ گھروں میں رکھنے کا فائدہ نہیں ہے، بینک میں رکھیں گے تو ہماری معیشت کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ تو یہ صرف ایک اطلاع کے لیے انہوں نے بتایا کہ اب ہمارے پاس کوئی انشورنس نہیں ہے، یہ کوئی ایسا قانون نہیں ہے کہ 5 لاکھ سے زیادہ کی رقم پر کسی بینک کے خلاف کارروائی ہو سکے، تو یہ صرف اس حد تک ہے۔ تو
दोस्तों अब इसके साथ ही मुझे आप इजाज़त दीजिए। आज के जो है ना व्लॉग के बारे में बताइएगा कमेंट्स में कैसा लगा। और जाते जाते आखिर पे फिर वही बात कि जो दोस्त देख रहे हैं अभी उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल, तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें। और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।